अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, पाकिस्तान सलामत रहे ता क़यामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें और राय का इज़हार ज़रूर करें जो आपसे सवाल किया जाए। एक बेहतरीन काम के हवाले से ही वी लोग शुरू करते हैं और वो है मरियम नवाज़ के हवाले से। और मरियम नवाज़ आपको पता है हर गुज़रते दिन के साथ पाकिस्तान के शहर पंजाब जिसकी वो पाकिस्तान के सूबे पंजाब जिसकी वो वज़ीर आला हैं, वहाँ पर हर गुज़रते दिन के साथ कोई ना कोई ऐसा काम, कोई ना कोई ऐसा मंसूबा और ये जिसे कहते हैं ना कि डेली बेसिस पर हो रहा होता है, बड़ा कमाल का हो रहा होता है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की कारकर्दगी के झंडे जो हैं वो गाड़ी हैं और आपको हर रोज़ नज़र आते हैं। नए दिन के साथ नए मंसूबे अवाम के लिए सहूलत जो है वो पैदा कर रही होती हैं। मरियम नवाज़ ने लाहौर में इलेक्ट्रिक बस सर्विस का इफ्तिताह किया है। अब इलेक्ट्रिक बस सर्विस क्या है? इससे क्या फ़वाइद होंगे आपको ये बताएँगे, लेकिन सबसे बड़ा इसका जो फ़ायदा होगा ये आपका फ्यूल जो है जिससे जो भी ये आपकी ये जो आप कहते हैं ना कि धुंध के साथ-साथ क्या आ जाता है, वो सारा कुछ इन्हीं चीज़ों से निकलता है। लेकिन इलेक्ट्रिक बस से किसी किस्म का आपकी जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली बस कह सकते हैं कि इससे आपका जो आबो-हवा है उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये ज़रूर होगा। अच्छा जी, मुकम्मल इलेक्ट्रिक एंड व्हीकल बस सर्विस होगी जिसमें जीपीएस लोकेशन की रिकॉर्ड होगी, वाई-फाई भी होगा, यूएसबी पोर्ट होगी कि आप अपना मोबाइल जो है वो चार्ज कर सकें और दीगर सहूलतें भी होंगी। इसमें 30 नशिस्तें होंगी बस में और टोटल 80 लोगों की गुंजाइश होगी। मतलब आप ये देख लें कि आगे या पीछे 30 सीटें लगी होंगी या साइडों पे 30 सीटें लगी होंगी पूरी बस में, लेकिन बाकी जो है वो तकरीबन टोटल 80 हैं। तो 30 ये निकालें तो 50 लोग जो वो खड़े हो सकते हैं और 80 मेरे ख्याल में काफ़ी अच्छी तादाद है और ये तकरीबन रोज़ाना 17,000 मुसाफ़िरों को अपने रूट पर मुस्तफ़ीद होंगे। 17,000 जो हैं वो लो इस तरह मेरे ख्याल में ये जो बसेस वाला इलेक्ट्रिक बस वाला हमारे बचपन में डाइवो बस हुआ करती थी। लाहौर में हमने वो देखी हैं और उसके बाद फिर शहबाज शरीफ साहब हैं। मतलब कितने ही अरसा इसमें गुजर गया, फिर शहबाज साहब ये मेट्रो ऑरेंज ये वो आगे पीछे पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत बहुत जरूरी है। दुनिया भर में आप जाएं, अभी हम पेरिस जाएं, अभी हम मैड्रिड और बार्सिलोना जाएं या फिर हम लंदन जाएं खास तौर पर, तो अपनी जो है गाड़ी इस्तेमाल नहीं कर सकते, वहां पर हमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल ही करनी पड़ती है। तो लाहौर भी इंशाल्लाह ताला जब ये मरियम नवाज साहब अपनी हुकूमत पूरी कर रही होंगी तो लोगों आप देखेंगे कि सड़कों पर ट्रैफिक ना होने के बराबर होगी, लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सफर कर रहे होंगे क्योंकि इससे आपके टाइम और आपके पैसे बचते हैं। खैर, बस में स्पेशल अफराद के लिए रैंप महसूस नशिस्तें होंगी। मुसाफिरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फर्श पर एंटी स्लिप शीट का इस्तेमाल किया गया ताकि मुसाफिर जो है वो फिसले ना। जबकि 9 महसूस चार्जिंग स्टेशन कायम किए गए हैं जहाँ पे बसें जो हैं वो चार्ज होंगी। बस में अलग फीमेल सेक्शन होगा हर आसानी के वाकयात के सद्देबाब के लिए। बस में जो है वो कैमरे नस्ब किए होंगे, यानी अगर कोई किसी किस्म का यूथिया टाइप लोग उबाश किस्म का कोई उसमें कोई नौजवान ऐसी हरकत करे तो उसके खिलाफ एक्शन भी हो सके। ये तकरीबन 21 किलोमीटर का रूट होगा। 27 इलेक्ट्रिक बसें जो हैं ये इस पर चलेंगी। रेलवे स्टेशन से ग्रीन टाउन तक मेरे ख्याल में बेहतरीन साइट को इसको, क्योंकि ग्रीन टाउन जो है ना अब वो किधर से किधर पहुंच गया, पहले वक्तों में वो लाहौर से बाहर हुआ करता था। तो ये रेलवे स्टेशन से ग्रीन टाउन बहुत सारे रूट हैं लाहौर में ना, तो ये मेरे ख्याल में ग्रीन टाउन वाले जो हैं वो पूरा शहर गुजर कर जब जाएंगे और शहर से वापसी पर फिर तो रास्ते में बस से उसमें लोग चढ़ते जाएंगे उतरते जाएंगे। ये बेहतरीन एक रूट भी है। अच्छा, इसका जो ई सर्विस का आगाज फरवरी के में बस में होगा और बस का किराया डिजिटल कार्ड के जरिए किया जा सकेगा। कैश यहाँ पर नहीं होगा जी, ये सारा कुछ जो है वो कार्ड के जरिए ही पेड किया जाएगा। ये भी अच्छी बात है कि वहां पर ये जो एक चोरी चकारी हेरा फेरी किराए पैसे कटने पर्ची उससे भी जान छूटेगी। अब आपको पता है कि ये जो हम लोग यूरोप में घूमते हैं, मैंने अभी जो आपको बताया कि मैड्रिड जाएं, बार्सिलोना जाएं या एम्स्टर्डम जाऊं, अभी मैं तो खैर गाड़ी पे जा रहा हूँ, गाड़ी पे आ रहा हूँ, लेकिन कभी ऐसा कुछ होता है ना तो आपको कार्ड खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती, पैसे नहीं, आप अपने बैंक का कार्ड निकालें और वो जो मेट्रो के पिलर है वहां पर उसके साथ लगाएं, मशीन लगी होती है, वो उसके ऊपर लगाएं, दरवाजा खुल जाता है और जहां से आप बाहर निकलते हैं वहां पे वही कार्ड दोबारा लगाएं तो आपके कार्ड से वो स्टॉप हो जाता है और जो आपके 2 ढाई 3 यूरो जो है या 5 यूरो है वो कट जाते हैं। ये पूरी दुनिया में अब ऐसे हो रहा है, तो अब टिकट वाला जमाना जो है वो खत्म होता जा रहा है। आपका जो बैंक कार्ड है हर जगह पे वही आपका टिकट है। और फिर एप्पल पे से भी मतलब वो करते हैं कि जैसे ही फ़ोन ऊपर लगाते हैं, डबल क्लिक करते हैं, फ़ोन ऊपर रखते हैं तो चलो जी। तो ये इसी किस्म का
جو ہے وہ لاہور میں ہونے جا رہا ہے۔ مریم نواز جس طرح کی سہولتیں پنجاب میں عوام کو فراہم کر رہی ہیں، یہ یورپ میں ملتی ہیں، اور مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مریم نواز کو اگر بھرپور موقع ملا تو وہ میں تو بالکل بھی نہیں ہوں، مجھے تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ اگر یہ موقع ملا تو آپ یہ لاہور اور آپ یہ گجرانوالہ اور آپ یہ فیصل آباد اور آپ یہ سرگودا، یورپ تو ظاہر ہے یورپ کو بننے میں 4-5 سال لگے ہیں، لیکن مریم نواز جو ہے وہ یورپ کے نزدیک پہنچا دیں گی، کیونکہ جب یورپ بنا تھا تب سہولتیں کیا ہوتی تھی، لیکن اب تو دنیا جہان کی سہولتیں ہیں، جو کام سالوں میں ہوتے تھے وہ کام اب مہینوں میں ہوتے ہیں، اور مہینوں والے کام جو اب دنوں میں ہوتے ہیں، اور مریم نواز کو یہ کرنے آتے ہیں کیونکہ وڈے بابا جی رائیونڈ بہ کے اہ خوشی کر دے پہنے۔ مریم نواز ایڈمنسٹریشن کی دنیا میں اپنا الگ مقام بنا رہی ہیں، اور بطور خاتون وزیر اعلیٰ یہ منفرد اعزاز ان کو بھی حاصل ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ مریم نواز جو ہے نا وہ ایک اچھی لیڈر، اپوزیشن لیڈر ثابت ہوئی، عمران خان کو ناکو چنے چبائے، اور اب بہترین ایڈمنسٹریٹر، تو تمام صلاحیتوں کی مالک ہے مریم نواز صاحبہ۔ ادھر کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ وزارت داخلہ نے نیب کی درخواست پر شہزاد اکبر اور فرح شہزادی کے پاسپورٹ منسوخ کر دیے ہیں۔ وزارت داخلہ نے پی ٹی آئی رہنما شہزاد اکبر اور بشرا بی بی کی دوست فرح شہزادی کے پاسپورٹ منسوخ کر دیے ہیں۔ وزارت داخلہ نے پی ٹی آئی رہنما شہزاد اکبر صاحب، ہاں جی، جڑا جڑا ملک ریاض نہ لگے گا کچھ نہیں رہنا ہے گا۔ اچھا، بشرا بی بی کی یہ جو دوست ہے نا وہ ان کی بیٹی ہوا کرتی تھی۔ عمران خان صاحب بشرا بی بی کی دوست کے بارے میں، فرح شہزادی کے بارے میں اسپیشل پریس کانفرنس کیا کرتے تھے، ان کے بھی پاسپورٹ جو ہے وہ کینسل کر دیے۔ نیب نے 28 جنوری کو بذریعہ خط پاسپورٹ منسوخی کی درخواست دی تھی، اور جس کے بعد وزارت داخلہ نے دونوں کے پاسپورٹ منسوخ کر دیے ہیں۔ ایڈیاں جلدیاں تے کالیاں، 28 جنوری کو بذریعہ خط، اور خط بھی پہنچ گیا، منسوخ بھی ہو گیا، بس پنگا نہیں لینا۔ نیب نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اشتہاری ملزمان کے پاسپورٹ کی منسوخی کی درخواست کی تھی۔ موجودہ سیٹ اپ حقیقی طور پر کرپشن کے خلاف جہاد کر رہا ہے۔ عمران خان نے کرپشن کے خلاف جہاد کا نعرہ لگا کر ملک لوٹا تھا، اور اب عمران خان کی اس کرپشن کے خلاف یہ حکومت جو ہے وہ میرے خیال میں جہاد کر رہی ہے۔ جہاد عمران خان نے میرے خیال میں بس بیچارے نے کیا کرنا تھا، اس کے ساتھ ہی جہاد ہو گیا، بلکہ الٹ کے ساتھ الٹا جہاد ہو گیا۔ خیر، یہ جو بشرا بی بی کی دوست ہیں اور شہزاد اکبر صاحب ہیں، ان کے پاسپورٹ جو ہے منسوخ کیے گئے، یہ ایک سلسلہ ہے۔ اس سے پہلے نواز شریف اسحاق ڈار صاحب کے کیے گئے، آج نواز شریف پاکستان میں حکومتیں چلا رہے ہیں، اسحاق ڈار صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں پاکستان کے، جو لندن کے امبیسی تھی، انہوں نے مطلب ظاہر ہے پاسپورٹ ریونیو کیا تھا، اور مطلب رینیو نہیں کیا تھا، اور بہت ساری چیزیں تھی۔ یہ چکی ہے، اس میں سب پستے ہیں، آج یہ ہیں، خدا نہ کرے کہ کل پھر یہ ہوں۔ وقت بڑی ظالم شے ہے، سیکھنا چاہیے۔ آج میرے خیال میں جو حکومت میں بیٹھے لوگ ہیں، ان کو اپوزیشن والوں سے زیادہ سیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو سیکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو موجودہ حکومت جو ہے، ان کے لیے ایک بہت بڑا یہ ایک سبق ہے کہ ایسی چیزیں، ایسے کام ایسا نہ ہو جس سے آنے والے وقت میں پھر اس قسم کے مسائل پیدا ہوں۔ بہرحال شہباز گل صاحب جو ہے وہ جو شہزاد اکبر صاحب ہیں، وہ ہوں بغیر پاسپورٹ ٹریول کریں گے، یا جتھے سٹک نے اوتھے رہیں گے، اگے پیچھے نہیں ہو سکیں گے۔ رچرڈ گنیل جب تعینات ہوا تھا تو ہم نے کہا تھا کہ یوتھیو اتنی خوشی مت مناؤ، وہ تمہاری امیدوں پر پورا نہیں اترے گا۔ اس وقت بھی انہیں بتایا تھا کہ وینزویلا کے خصوصی نمائندے کے طور پر مقرر ہوا ہے، لیکن یوتھیا کہتے تھے نہیں، وہ تو خان صاحب دی جان چھڑان لی آیا، وہ خان صاحب سے ٹویٹاں کرے، سب تو پہلے جہاز لے کے وہ اسلام آباد ہی اترے گا۔ اب رچرڈ نے کل ٹرمپ سے ملاقات کی، خصوصی پرواز وینزویلا گیا، وہاں جا کر اس نے 5 امریکی قیدیوں کو رہا کرایا، جہاز میں بٹھایا اور امریکہ لے کے آیا۔ اگر یوتھیوں کی سنی جاتی تو وہ پاکستان آتا، خان کو رہا کراتا، امریکہ لے جاتا، لیکن یوتھیوں کی اتنی قسمت کہاں، اور پلس یہ سارا ایک فراڈ تھا، ایک دھوکہ تھا، سراب تھا، وہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے۔ بہرحال امید پر دنیا قائم ہے۔ میرے یوتھی بھائیوں نے ابھی تک اس پہ امید جو ہے وہ لگا رکھی ہے، اور ان کی بنتی بھی ہے۔ دیکھیں، ڈوبتے ہوئے کو تنکے کا سہارا بھی بہت ہوتا ہے۔ ایسے ہی رچرڈ جہاز لے کر آئے گا، اڈیالہ سے خان کو رہا کرائے گا، ساتھ لے جائے گا۔ شاید اگر خان کے ساتھ مراد سعید ہوتا تو رچرڈ گریل بھی آ جاتا، لیکن میرے خیال میں ایسا نہیں ہونے والا۔ رچرڈ صاحب نہیں اس طرف آئیں گے، ان کی وہ جسے نہیں کہتے کہ آپ کا جو موبائل ہے وہ ریچ سے باہر ہے، یا وہ سگنل پہ اور آگے پیچھے، تو اسی قسم کا کوئی پرابلم ہے۔ یوتھیوں نے اپنے لیڈر کو آکسفورڈ کا چانسلر بنوانے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دی تھی، لیکن عمران خان کے کاغذات جو ہیں وہ مسترد کر دیے تھے۔ آکسفورڈ والوں نے کہا کہ تم سرٹیفائڈ چور ہو۔ دوسرا، پروفیسر احسن اقبال نے آکسفورڈ میں ایک مباحثہ جیت لیا ہے۔ آکسفورڈ یونین کا مباحثہ ہوا جس میں احسن اقبال نے بھی شرکت کی، اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ کشمیر کا مسئلہ تھا، فلسطین پر گفتگو، وہاں پر موجود لوگوں کے سخت سوالوں کے جواب دیے۔ دیکھیں، اب پروفیسر احسن اقبال اور عمران خان کا کوئی مقابلہ تو نہیں ہے نا۔ ایک پڑھا لکھا انسان جو پڑھاتا بھی رہا ہے، مختلف یونیورسٹیوں میں انہوں نے لیکچر دیے، امریکہ سے پڑھے لکھے، ان کا خاندان کا بیک گراؤنڈ، ان کی والدہ صاحبہ
पाकिस्तान बनने से पहले उनके वालिदैन की सियासत में, मतलब ये एक हिस्ट्री है। एहसन इकबाल साहब का जो मुकाबला है ना, वो किसी भी तरह इमरान खान से बनता ही नहीं है। हम ये नहीं कहते कि इमरान खान साहब नहीं पढ़े लिखे, नो डाउट, एचईसन से और फिर ऑक्सफोर्ड और फिर सॉरी बाहर आकर पढ़ा उन्होंने, लेकिन उन्होंने जो पढ़ा वो उन पर लगा नहीं है। जो पढ़ा होता है वो लगा भी नजर आता है। एहसन इकबाल साहब की गुफ्तगू में और इमरान खान की गुफ्तगू में आप, मतलब अगर आप पढ़ लिख के भी लोगों को गालियां ही निकाल रहे हैं, मतलब आपके गांव वालों ने ਚੌਧਰੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵੱਡੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਭੇਜਿਆ, ਉਹ 15 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਨੌਕਰਾਂ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਕੀ ਫਾयदा ਹੋਇਆ। होना तो ये चाहिए ना कि वो आकर समझाए कि इंसान एक जैसे हैं, बराबर है, गाली नहीं निकालनी चाहिए, अच्छा सलूक करना चाहिए, दुख सुख में, मतलब उसकी पढ़ाई तो हमें यही बताती है ना। लेकिन इमरान खान की पढ़ाई के बाद ओए मैं छटांगा नहीं, ओ मैं फाड़ लवांगा, और प्रोफेसर एहसन इकबाल साहब आज भी उनको गोली लगी या उसके बावजूद उनके उनके उनपे उनके उस ट्वीट पर लोग तनकीद कर रहे हैं जिसमें उनके बारे में एक मौलवी साहब जो है काफी सख्त गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन वो फिर भी अपना दामन जो है वो सब्र का नहीं छोड़ रहा है। तो ये प्रोफेसर साहब जो है वो डेफिनेट एक पढ़े लिखे इंसान है, इमरान खान का क्या मुकाबला उनसे, और ये पाकिस्तान के लिए एजाज की बात है कि उन्होंने ये मुकालमा जीता है। आप अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। प्रोफेसर साहब के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे जो उन्होंने ऑक्सफोर्ड में आके ये मुबासा जीता है, और ये जो जो यूथियों का जो निजात दिहिंदा सा, वो जाकर वेनेजुएला से तो 5 बंदे छुड़ा के लेके आया, लेकिन पाकिस्तान खान को छुड़वाने कब आ रहा है? और गोगी का, फराह गोगी का, और साथ में शहजाद अकबर का पासपोर्ट मंसूब है, इस पर भी आप अपनी जरूर राय दीजिएगा। मरियम नवाज साहिबा का ये इकदाम, पब्लिक ट्रांसपोर्ट कितनी जरूरी है, और मरियम नवाज साहब इसके अलावा कहाँ कहाँ शुरू करने जा रही हैं, और आप लोग क्या कहते हैं कि लाहौर से कौन से ऐसे रूट हैं जिन पे इस किस्म की सर्विस होनी चाहिए। अपना ख्याल रखें, इजाजत दें, अगले वीलॉग में आपसे फिर मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज।